बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। मैंने सोचा कि शायद अब इस गुफ्तगू को हम ख़त्म कर दें और इस मौजू पे मज़ीद बात ना करें, लेकिन क्या करें कि ख़बरें जो हैं वो आ ही जा रही हैं और आप लोग जो है पूछे ही जा रहे हैं। बल्कि आप लोग की तरफ से ऐसे-ऐसे सवालात आ रहे हैं कि मुझे फिर जवाब देना पड़ जाता है। जैसा कि मैंने आपको अपनी गुज़िश्ता वीडियो में भी बताया कि लोग अजीब-ओ-गरीब बातें कर रहे हैं कि सना जावेद के कमरे से शोएब मलिक जो है बरामद हुए और सानिया मिर्ज़ा ने उनको देख लिया और सानिया मिर्ज़ा जो है वो बहुत ही गमज़दा हुई, दुखी हुई, बहुत रोईं और छोड़ के चली गईं और इस तरह की बातें। फिर किसी ने कहा कि जी इद्दत में निकाह कर लिया और इस तरह की चीज़ें जो हैं, ये बहुत सारी चीज़ें और बहुत से सवालात आप लोगों के थे, तो मैंने कहा मैं आपको बताऊँ, क्योंकि पहली बार सानिया मिर्ज़ा का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया है इस तमाम सिचुएशन के बाद। उनकी बहन ने, उनकी वालिदा ने और खुद सानिया मिर्ज़ा ने एक छोटा-सा पैगाम जो है वो जारी किया है, वो आपके साथ शेयर करना है। और उसके अलावा ये स्टोरी के जसवाल के साथ, उमैर जसवाल के साथ सना जावेद की तलाक कैसे हुई, ये एक अंदर की कहानी है जो कि एक सीनियर रिपोर्टर है, उनकी ज़ुबानी में आपको सुनाती हूँ कि क्या हुआ था बेसिकली इन दोनों के दरमियान और आखिरकार उन्हें तलाक क्यों देनी पड़ गई। लेकिन एक सवाल जो आप लोग बहुत ज़्यादा कर रहे थे, उस ट्विटर अकाउंट से एक ट्वीट होती है जो कि उमैर जसवाल का कहा जा रहा था और उससे जो ट्वीट है वो सामने आती है और इस पर लोग बहुत हैरान और शशतर हो जाते हैं, क्योंकि उसमें उमैर जसवाल जो है वो कह रहे होते हैं कि तेरा गम मेरा गम एक जैसा सनम, हम दोनों की एक ही कहानी। और ये तस्वीर नीचे लगी होती है किसकी? खावर मानिका की। और मालूम ही आपको खावर मानिका की जो स्टोरी है और जिस तरह से उन्होंने पहले तो वो कभी ये बात मानते नहीं थे, पहले वो कुछ और कहते थे, अब वो कहते हैं कि नहीं जी उनकी बेगम ने इद्दत में निकाह किया है। तो अब ये स्टोरी जब सामने आई तो लोग एकदम से परेशान हो गए, उन्होंने एकदम से सवालात फिर शुरू कर दिए और मुझे भी सवालात आए कि बहरीन आप तो कह रही थी कि इद्दत में निकाह नहीं हुआ, बल्कि तलाक जो है वो हो गई थी और उसके बाद इद्दत पूरी की गई है और उसके बाद निकाह हुआ है। तो मैं अभी भी अपनी बात पे स्टैंड कर रही हूँ और ये लोगों ने कहा कि नहीं जी वो तो कह रहे हैं कि उनके साथ भी खावर मानिका की तरह हैंड हुआ है और खावर मानिका की जो बेगम है उन्होंने भी इद्दत में शादी कर ली, तो इन्होंने भी इद्दत में कर ली। तो पहली बात तो ये है कि पहले तो ये भी देखिए कि खावर मानिका ने सच बोला कि झूठ बोला, तो क्या पता वो यही कह रहे हो। लेकिन आपको ये बताऊं कि ये जो ट्विटर अकाउंट था, ये उमैर जसवाल का अकाउंट नहीं था, उन्होंने अपने ऑफिशियल अकाउंट से फिर आकर कहा, बताया, क्योंकि अकाउंट पे ये जो ट्वीट था उनका ये बहुत ज्यादा वायरल हो रहा था, तो उन्होंने कहा कि नहीं वो खबर जो है वो झूठ है और वो मैंने नहीं पोस्ट किया, दैट इज नॉट मी। तो ये पहले आप लोग क्लियर कर लीजिए। लेकिन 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 उमैर जसवाल जो है उनके साथ हुआ क्या? कुछ तो हुआ है। मामलात इन दोनों के दरमियान अच्छे नहीं थे। 2020 में कोविड के टाइम में इन दोनों की शादी बड़े जोर शोर के साथ हुई और बड़ी इनकी तस्वीर जो है वो वायरल हुई और बहुत लोगों ने पसंद किया इस कपल को। लेकिन उसके कुछ अरसे के बाद इनके दरमियान इख्तलाफात शुरू हो गए। इसी दौरान में जब सना जावेद की मुलाकात शोएब मलिक के साथ हुई जी तो पाकिस्तान में, वहां पर इन दोनों के दरमियान कुर्बतें बढ़ना शुरू हुई। ये हर जगह क्लेम किया जा रहा है। खासतौर पर वसीम बदामी का एक क्लिप जो है वो बहुत शेयर किया जा रहा है, जिसमें बताया जा रहा है कि वसीम बदामी जो है उन्होंने वो ये सब जानते थे, उन्होंने हिंट दिया था कि शोएब मलिक जो है आजकल इनका दिल बहुत ही ज्यादा लगता है जीतो पाकिस्तान में। और फिर जीतो पाकिस्तान में वही तमाम एपिसोड चल रहे थे जिनमें कि सना जावेद आती थी और सना जावेद के साथ इनकी फ्रैंकनेस जो है लोगों ने देखी भी और शेयर भी की और अब तो बहुत ज्यादा शेयर की जा रही है। तो ये कहा जा रहा है कि उस वक्त तो सना जावेद निकाह में थी उमैर जसवाल के, तो यानी कि उनका अफेयर जो है वो क्या चलना शुरू हो गया था उसी वक्त जब वो उसमें निकाह में थी। अब देखिए इस बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, अलबत्ता फ्रैंकनेस जो है वो कोलीग्स के दरमियान देखते हैं और खासतौर पर शोबिस की इंडस्ट्री में लोग आपस में काफी फ्रैंक होते हैं, तो जरूरी नहीं है कि इस तरह की फ्रैंकनेस का मतलब आप यही लें। एक बड़े अच्छे अंदाज में भी फ्रैंक होते हैं। देखिए अब आप लोग इसके ऊपर बहुत से लोग ये कहेंगे जी महरीन ये आपने क्या कह दिया। मैं आपको थोड़ा समझाना चाह रही हूँ कि फ्रैंकनेस का मतलब ये नहीं होता कि कोई अफेयर है। बेसिकली वो फ्रैंकनेस का लेवल जो है उसको देख के आप नहीं कह सकते, क्योंकि शोबिस इंडस्ट्री में लोग आपस में बहुत फ्रैंक होते हैं, जिसको देख के तो शायद फिर आपको लगेगा कि हर किसी का हर किसी के साथ अफेयर है। तो ऐसा नहीं होता है आमतौर पर। लेकिन चूंकि अब इनकी शादी हो गई है तो फिर अब अगर उन वीडियोस को देखें तो हाँ यकीनन लगता है कि ऐसा कुछ होगा। लेकिन एक और बात मैं आपको बताऊं, उमैर जसवाल जो है वो तलाक नहीं चाहते थे, वो नहीं चाहते थे कि ये रिश्ता जो है ये खत्म हो। अब हमारे जराए ने ये बताया है कि बाकायदा तौर पर तलाक मांगी गई थी सना जावेद की तरफ से, लेकिन ये खुला नहीं थी। यानी कि एक तो होता है खुला, आप अदालत जाते हैं, डिग्री लेते हैं और फिर आपको तलाक मिलती है, लेकिन यहाँ पर दोनों की बाहम रजामंदी के साथ ये तलाक हुई है और इसमें उन्हें अदालत का दरवाजा तो नहीं खटखटाना पड़ा। लेकिन यहाँ पर उमैर जसवाल जो है उनके ऊपर एक जोर था, एक प्रेशर था, क्योंकि सना जावेद ने इरादा कर लिया था कि वो उनके साथ नहीं रहेंगे। इसके पीछे लोग ये भी कह रहे हैं कि गालबन उनको शोएब मलिक जो है वो प्रपोज कर चुके हुए थे, वो अपना रास्ते का तयन कर चुकी थी और वो सोच चुकी थी कि अब उन्होंने उमैर जसवाल के साथ जिंदगी नहीं गुजारनी है। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको बल्कि सुनवा भी देती हूँ और उसके बाद फिर मैं आपको शोएब मलिक सानिया मिर्जा की बहन, उनकी वालदा और फिर सानिया मिर्जा का अपना पैगाम शोएब मलिक की शादी के बाद पहला
ایک میں کہوں گی کہ ایسا پیغام، جذباتی پیغام آپ کہہ سکتے ہیں ثانیہ مرزا کا جو کہ سامنے آیا ہے، وہ بھی آپ کو میں بتاتی ہوں، لیکن پہلے میرے خیال سے ذرا یہ ہم سن لیتے ہیں کہ کیا رپورٹر صاحب بتا رہے ہیں، سینئر رپورٹر ہیں سما ٹی وی کے، وہ کیا بتا رہے ہیں عمیر جسوال سے طلاق ثنا جاوید نے کس طرح سے لی، یہ ذرا سنیے گا۔ اس خاموشی کے ساتھ اتنا کانفیڈینشلی یہ معاملہ ہوا، اور اس کے لیے بھی جو میرے پاس اطلاع ہے، چونکہ ادھر شعیب ملک تھے، عمیر جسوال کو مختلف حلقوں سے پریشرائز بھی کیا گیا، اور ایک وہ مثال ہے نا، جب میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی، تو جب بیوی نہیں راضی تو کیا کرے گا قاضی۔ تو جب ثنا جاوید نے ہی فیصلہ کر لیا کہ انہوں نے اس گھونسلے میں نہیں رہنا اور اڑ جانا ہے، تو پھر عمیر جسوال مجبور ہوئے، اور انہوں نے ثنا جاوید کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے خود کو ان کی آئندہ زندگی سے علیحدہ کر لیا۔ اور اب جو ہے کہانی میں نیا ٹویسٹ اس وقت آیا جب شعیب ملک منظر عام پہ آئے بطور دوسرے اور نئے شوہر کے، تب یہ معاملہ سمجھ میں آیا کہ ثنا جاوید نے عمیر جسوال سے اپنا ازدواجی رشتہ ختم کیوں کیا اور کس کے لیے کیا۔ اب میں آپ کو اس جذباتی پیغام کی طرف آتی ہوں جو ثانیہ مرزا نے اپنے فینس سے، اپنے سننے والوں تک پہنچایا ہے۔ کیا کہا ہے انہوں نے اس شادی کے بارے میں، ان کے والد نے کیا کہا ہے، یہ بھی ذرا آپ سنیے گا۔ میں آپ کو یہاں سے پڑھ کے بتا دیتی ہوں۔ یہ پیغام جو ہے ان کے والد کی طرف سے، ان کی بہن انا مرزا کی طرف سے، ان کی پوری فیملی کی طرف سے ہے، جس میں کہا ہے کہ ثانیہ نے ہمیشہ اپنی پرسنل لائف کو پبلک کی آنکھوں سے دور رکھا، لیکن اب ضرورت پڑ گئی ہے اس بات کی کہ شعیب اور ان کے درمیان بتایا جائے کہ ڈیورس ہو گئی ہے کچھ ماہ پہلے۔ پھر انہوں نے کہا کہ ثانیہ کا ایک پیغام ہے۔ ثانیہ نے کیا پیغام دیا؟ ایک جذباتی پیغام ثانیہ کی طرف سے سامنے آتا ہے، جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ ثانیہ جو ہے وہ شعیب کو ان کی آگے کی جرنی میں ویل وشز دیتی ہیں، ان کو نیک تمنائیں جو ہیں اس کا اظہار کرتی ہیں، اور یہ پوسٹ ان کے فادر کی طرف سے بھی تھی، ان کی بہن انا مرزا کی طرف سے بھی تھی، اور اس میں یہ کہا گیا کہ ثانیہ کہتی ہیں کہ یہ میری زندگی کا ایک بہت ہی سینسٹیو پیریڈ ہے، اور میں آپ سب سے، اپنے فینس سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ مجھے ہمارے بارے میں اسپیکولیشنز کرنے سے اجتناب کیا جائے، اور ہماری پرائیویسی کو، میری پرائیویسی کو رسپیکٹ کیا جائے۔ تو یہ پیغام جو ہے ان کی طرف سے شیئر کیا گیا۔ اچھا، یہ بات تو ایک طرف، میں اب تھوڑا سا آپ کو مختصراً ایک دو باتیں اور بتانا چاہتی ہوں، کیونکہ یہ باتیں آپ کو ایک دو دن میں لوگوں سے پتہ لگیں گی، تو میں آپ کو پہلے سے بتا دوں کہ جو ثنا جاوید کے ایکس ہسبینڈ ہیں عمیر جسوال، ان کے تعلقات ان کے ساتھ خراب ضرور تھے، لیکن ایک پوائنٹ پہ بہت زیادہ پیچ اپ کی کوششیں جب کی گئیں تو ان کے درمیان پیچ اپ ہو سکتا تھا، یہ کہا جا رہا ہے، لیکن چونکہ ثنا جاوید کی زندگی میں شعیب ملک آ چکے تھے، اور یہ کہہ لیجیے کہ معاملہ اتنا ہو گیا تھا گرم، یا کہہ لیجیے کہ عشق جو ہے وہ شاید سر چڑھ کر بول رہا تھا کہ یہ پیچ اپ نہ ہو پایا، اور کہا جاتا ہے کہ اگر شعیب ملک درمیان میں نہ ہوتے تو شاید ثنا جاوید اور عمیر جسوال کی جو شادی ہے وہ بچ سکتی تھی، لیکن چونکہ ثنا جاوید اپنی راہ کا تعین کر چکی تھی، ان کے سامنے ایک راستہ موجود تھا، اس لیے انہوں نے دوسرے راستے کو ترک کرنے کا سوچا، اور اس کے بعد اس راستے پر چل پڑی جو ان کو شعیب ملک کی طرف لے جاتا تھا۔ یعنی کہ چانسز موجود تھے، معاملات بے شک ان کے درمیان تھوڑے خراب ہوئے تھے، لیکن معاملات خراب ہونے کی وجہ سے شعیب ملک نہیں تھے، ان کی شادی میں کچھ تلخیاں پہلے سے آ رہی تھیں۔ جب شعیب ملک ان کو ملے تو شاید ان کو اندازہ ہوا کہ میرے پاس ایک اور راستہ بھی ہے، اور پھر انہوں نے اس راستے کا انتخاب کر لیا، اور پھر انہوں نے عمیر جسوال سے طلاق لے لی۔ تو لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر شاید شعیب ملک نہ ہوتے تو شاید یہ شادی نہ ٹوٹتی۔ اینی وے، اسپیکولیشنز یہ ہیں یہ ساری، کچھ لوگ جو ان کے قریبی دوست ہیں وہ بھی کچھ اسی طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ دیکھیں آنے والے وقت میں ان کی شادی کیسی جاتی ہے، اللہ کرے کہ اب یہ شادی جو ہے یہ آبادی کی طرف جائے اور بہتر ہو، اچھی ہو ان کے لیے، اور اللہ تعالیٰ ثانیہ مرزا کے لیے بہتر کرے۔ مشکل وقت ہے ان کے لیے، اور دکھ دیکھا انہوں نے، میں سمجھتی ہوں کہ ان کے ساتھ صحیح نہیں ہوا، میں سمجھتی ہوں کہ فیئر نہیں ہوا۔ یہ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔